जब मैं आसमानी सियारों को देखता हूं तो वहां बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव एनर्जी इमरान खान का साथ देते हुए नजर आती है। खान साहब के साथ कुदरत की तरफ से मेहरबानियां भी शामिल हैं। होगा वही जो अल्लाह चाहेंगे। जैसे ही इलेक्शन की डेट्स हो, इलेक्शन हो तो खान साहब का रहाई का परवाना आ जाए और खान साहब बाहर आए और जोड़ तोड़ की सियासत करके नवाज शरीफ साहब के लिए एक मुश्किल मरहला पेश आ जाए। एनर्जी जो पीपल पार्टी की है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मैच करती हुई नजर आती है और बिलावल के लिए बिलाशुबा थोड़ा सा मुश्किल वक्त है, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है आसिफा को किस्मत आजमाई करवा सकती है। इलेक्शन और सिलेक्शन में फर्क होता है। पीपल पार्टी अभी सोच समझ रही है कि हमने क्या करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल मुल्की हालात बड़े अजीब कश्मकश का शिकार हैं। कभी इलेक्शन की तारीख दी जाती है और कभी इलेक्शन मुलतवी होने के चांसेस नज़र आते हैं। एक बात याद रखिए, किसी भी मुल्क में कामयाबी का जो इन्हसार होता है वह कानून के ऊपर होता है। अगर कानून की दस्तरस होती है और कानून के ऊपर अमल होता है तो ज़बरदस्त किस्म के नताइज मिलते हैं। कोई पाबंदे सलासल होता है और कोई अगयार में जाके अपनी किस्मत आजमाई करता है। यहाँ मैं सबसे पहले बात करता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर बात करूँ तो इमरान खान साहब इस वक्त पाबंदे सलासल और जेल की सलाखों के पीछे अपनी किस्मत को आजमाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। अगर मैं रूहानियत की बात करूँ, एस्ट्रोलॉजी की बात करूँ, स्टार्स की बात करूँ, तो मैं नहीं समझता कि खान साहब की कोई एनर्जी डाउन है या खान साहब जो है वो किसी परेशानी में मुब्तला है या खान साहब के लिए एक बहुत बड़ा धचका है कि इलेक्शन आए हुए हैं और शायद खान साहब जो है इन इलेक्शन में जेल की सलाखों के पीछे रहकर कुछ ना कर सकें। हकीकतन जब मैं आसमानी सियारों को देखता हूं तो वहां बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव एनर्जी इमरान खान का साथ देते हुए नज़र आती है और खान साहब के साथ अल्लाह ताला की जो है वो कुदरत की तरफ से मेहरबानियां भी शामिल हैं, लेकिन होगा वही जो अल्लाह चाहेंगे। ये नहीं कह सकते कि तहरीक इंसाफ को जो है बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया जाएगा, और लगी भी हुई है मगर, और ये भी नहीं कह सकते कि तहरीक इंसाफ जो है वो बिल्कुल जो है मंजर से गायब हो जाएगी। अपनी पुरकशिश शख्सियत का मालिक होने के बावजूद इमरान खान जो है वो सियासी तौर पे एक मजबूत खिलाड़ी वाक़या हुए हैं। इलेक्शन के दिनों में अपनी भरपूर पावर के साथ वो लड़ाई करेंगे अपनी इलेक्शन के मरहलों की, लेकिन फिर भी उन्हें कहीं ना कहीं से नाकामी का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इलेक्शन और सिलेक्शन में फ़र्क होता है। अभी बात करें यहाँ पे इनकी रहाई की, तो रहाई का मामला तो अभी पेश नहीं आएगा। हाँ, अलबत्ता उनको जेल के अंदर आना जाना रहेगा और कुछ ऐसी तलवार लटकी रहेगी हर सियासतदान के ऊपर कि वो अगर हालात के मुताबिक या की गई गुफ्तगू या किए गए एग्रीमेंट के मुताबिक नहीं चलता तो वो तैयार रहे हालात से लड़ने के लिए। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब जो कि पाकिस्तान की फ़ज़ाओं में आन बैठे हैं और जलसे जुलूस भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको भी नेगेटिविटी का सामना करना पड़ सकता है और बिलाशुबा मजबूत पोजीशन पर हैं और इलेक्शन में बड़ी अच्छी जो है वो सूरत हाल लेकर सामने आएंगे और बड़ा अच्छा फीडबैक देंगे, क्योंकि यहाँ पे इनके साथ सपोर्ट है दूसरी पार्टियों के लिए। और नवाज शरीफ साहब अच्छा कम बैक भी करेंगे, लेकिन डिपेंड करता है आपकी मुआवनत कौन सी पार्टी के साथ है, क्योंकि पीपल पार्टी की तरफ उनका रुझान जो है थोड़ा सा नेगेटिव एनर्जी की वजह से, क्योंकि मार्स खिलाफ है इस वक्त नवाज शरीफ साहब के। मार्स अगर खिलाफ हो तो सिलेक्शन में तो फ़ायदा है, इलेक्शन में शायद मुश्किल हो और नवाज शरीफ साहब को बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ेगी इलेक्शंस के दिनों में, और इनकी पार्टी के मेंबरान को बड़ा प्रेशर रहेगा। तो मैं समझता हूं कि यहाँ पे नवाज शरीफ साहब अच्छी सीट्स ले भी ले और वजारत उज़्मा की तरफ उनकी पार्टी भी चली जाए, फिर भी उनके ऊपर प्रेशर रहेगा और गवर्नमेंट करने के लिए उनको प्रॉब्लम रहेगी।
اور یہاں پہ کچھ اس طرح کا سین بھی چل سکتا ہے کہ شاید خان صاحب جو ہے جیسے ہی الیکشن کی ڈیٹس الیکشن ہو تو خان صاحب کا رہائی کا پروانہ آ جائے اور خان صاحب باہر آئیں اور جوڑ توڑ کی سیاست کر کے نواز شریف صاحب کے لیے ایک مشکل جو ہے مرحلہ پیش آ جائے. اس طرح کا سینیریو بنے گا کیونکہ الیکشن کا ہونا، نواز شریف کا زیادہ سیٹیں لینا، مگر جب جوڑ توڑ کی سیاست ہوگی تو تب خان صاحب ترت کا پتہ کھیلیں گے اور پھر فیصلے ہوں گے کہ کیا ہوگا. پیپل پارٹی ابھی سوچ سمجھ رہی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کس کے ساتھ جانا ہے، مگر انرجی جو پیپل پارٹی کی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ میچ کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اور بلاول کے لیے بلا شبہ تھوڑا سا مشکل وقت ہے، لیکن پیپل پارٹی جو ہے آصفہ کو قسمت آزمائی کروا سکتی ہے. آصف علی زرداری صحت کے مسائل کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں، نواز شریف صاحب کا بھی صحت کا ایشو آ سکتا ہے، لیکن یہ نئے چہرے لائیں گے. نواز شریف صاحب مریم کو اور جو ہے پاکستان پیپل پارٹی میں آصفہ کو اہمیت حامل ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ چیزیں اور چلیں گی. پاکستان معاشی طور پہ سٹرونگ نظر آتا ہے. 2024 پاکستان کے لیے کامیابیوں کا سال. بڑے بڑے فیصلے، الیکشن، سلیکشن کے علاوہ پاکستان میں معدنی ذخائر کا اضافہ ہونا، پیٹرول کی قیمتوں کا کم ہونا، بجلی کے ریٹ کا کم ہونا، یہ ضرور ملے گا خاص کر اگست کے بعد. اور بہت سی پازیٹیو تبدیلیاں، کھیل کے میدانوں میں کامیابیاں، بڑے بڑے فیصلے، بڑی بڑی تبدیلیاں، جدت. 8 کا عدد تبدیلیوں کا عدد، کیونکہ 2024 کو مفرد میں تبدیل کریں تو 8 ایک انقلابی عدد. اور پاکستان کا بذات خود عدد 8 یہ تبدیلیوں کا وقت ہے اور کافی چینجنگ آئیں گی اگلے سال، ہنگامی، خاص کر قانونی تبدیلیاں. اور عدلیہ بالکل نہیں کسی ادارے کے خلاف کھڑی ہوگی، عدلیہ اپنا کام کرے گی، اداروں کے درمیان تصادم بالکل نہیں ہوگا. ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے چاہنے سے ٹھیک ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. تمام پارٹیوں کی انرجی پازیٹیو، لیکن الیکشن کے بعد فیصلہ ہوگا اور یہ فیصلے کی انرجی میں یہاں پہ 60 نون لیگ اور 40 پاکستان تحریک انصاف. البتہ جو پارٹیاں جس کا ساتھ دیں گی وہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ انرجی کیا ہے. اوورال نواز شریف صاحب جو کہ پاکستان کی فضاؤں میں آن بیٹھے ہیں اور جلسے جلوس بھی کر رہے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان کو بھی نیگیٹیوٹی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور بلا شبہ مضبوط پوزیشن پر ہیں اور الیکشنز میں بڑی اچھی جو ہے وہ صورتحال لے کر سامنے آئیں گے اور بڑا اچھا فیڈ بیک دیں گے، کیونکہ یہاں پہ ان کے ساتھ سپورٹ ہے دوسری پارٹیوں کے لیے. اور نواز شریف صاحب اچھا کم بیک بھی کریں گے، لیکن ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی معاونت کون سی پارٹی کے ساتھ ہے، کیونکہ پیپل پارٹی کی طرف ان کا رجحان جو ہے تھوڑا سا نیگیٹو انرجی کی وجہ سے، کیونکہ مارس خلاف ہے اس وقت نواز شریف صاحب کے. مارس اگر خلاف ہو تو سلیکشن میں تو فائدہ ہے، الیکشن میں شاید مشکل ہو. اور نواز شریف صاحب کو بڑی سٹرگل کرنی پڑے گی الیکشنز کے دنوں میں، اور ان کی پارٹی کے ممبران کو بڑا پریشر رہے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ نواز شریف صاحب اچھی سیٹس لے بھی لیں اور وزارت عظمیٰ کی طرف ان کی پارٹی بھی چلی جائے، پھر بھی ان کے اوپر پریشر رہے گا اور گورنمنٹ کرنے کے لیے ان کو پرابلم رہے گی. اور یہاں پہ کچھ اس طرح کا سین بھی چل سکتا ہے کہ شاید خان صاحب جو ہے